दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि भारत ने वादी के आर्टिकल 370 को ख़त्म करके एक गैर दानिशमंदाना और गलत फ़ैसला उठाया है जो कि इसकी कमज़ोरी और तबाही का बायस बन सकता है, क्योंकि पाकिस्तान इस मामले में आखिरी हद तक जाएगा और भारत के मज़मूम अज़ाइम को खाक में मिला देगा। भारत को रोकने के लिए अगर जंग भी करना पड़ी तो पाकिस्तान इसके लिए तैयार है। पाकिस्तान ने माजी में भी भारत के नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाया है। चीन ने इस मामले पर पाकिस्तान का खुलकर साथ देने का ऐलान किया है। चीन का कहना है कि मकबूजा वादी के मसले को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद के मुताबिक हल होना चाहिए और चीन पाकिस्तान के साथ खड़ा है। चीन के स्टेट काउंसलर और फॉरेन मिनिस्टर वांग यी ने पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात के दौरान कहा कि हमें भारत के इक़दामात पर सख्त तहफ़्फ़ुज़ात हैं। दोनों मुल्कों ने इस मसले पर भारत का मिलकर मुकाबला करने का फ़ैसला किया है। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि भारत के ज़ेरे इंतज़ाम मकबूजा वादी के मामले पर पाकिस्तान के अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल जाने की सूरत में चीन ने अपनी मुकम्मल हमायत का यकीन दिलाया है। वज़ारत ख़ारजा में सहाफ़ियों को अपने हालिया हंगामी दौरा चीन के हवाले से दी गई एक ब्रीफिंग में पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि मकबूजा वादी के मामले पर चीन का रद्द-ए-अमल पाकिस्तान की तवक्कुआत के ऐन मुताबिक है। उन्होंने बताया कि चीन में अपने हम मनसब से मुलाकात के दौरान उन्होंने मकबूजा वादी के मसले पर पाकिस्तान की पार्लिमान से हाल ही में पास होने वाली मुत्तफ़िका करारदाद और कौमी सलामती कमेटी के इजलास में होने वाले फ़ैसलों से चीन की क़यादत को आगाह किया। उन्होंने कहा कि चीन की क़यादत को आगाह किया गया कि पाकिस्तान मकबूजा वादी के मसले को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में ले जाने का इरादा रखता है और वहाँ पाकिस्तान को चीन की मदद दरकार होगी। वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि पाकिस्तान के मरकज़ी कौमी मसले पर चीन ने बिला झिझक साथ देने का यकीन दिलाया, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह हम इनके कौमी सलामती के मसलों पर इनका साथ देते हैं। चीन ने न सिर्फ अपनी मुकम्मल हमायत का यकीन दिलाया बल्कि उन्होंने न्यूयॉर्क में अपने नुमाइंदे को हदायत दी हैं कि वो पाकिस्तान के नुमाइंदे से राब्ते में रहें और इस मामले पर मुशावरत जारी रखें। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक पाकिस्तान और चीन ने अपने अपने ममालिक की वज़ारत ख़ारजा में एक एक फोकल पर्सन नामज़द किया है जो कि इस हवाले से होने वाली बातचीत में राब्ता कार के फ़राइज़ सर अंजाम देंगे ताकि एक मरबूत हिकमत अमली तरतीब दी जा सके। चीन ने वाज़े तौर पर कहा कि वो मकबूजा वादी को एक मुतनाज़ इलाका समझते हैं और इसका हल अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों में ही है। उन्होंने कहा कि भारत दुनिया को ये तासर देने की कोशिश कर रहा है कि फ़िक्र की बात नहीं, क्योंकि ये भारत का अंदरूनी मसला है, मगर पाकिस्तान इस मसले पर शोर शराबा करने का हक़ रखता है। उनका कहना था कि सलामती कौंसिल जाने का मसला काफ़ी तकनीकी नौयत का है और इसके अपने तरीक़ाकार हैं जो काफ़ी पेचीदा हैं। मुख्तलिफ़ ऑप्शंस हैं। इस पर तबादला ख्याल और मुशावरत की ज़रूरत है जो कि जारी है। इनका कहना था कि अगर मकबूजा वादी में तशद्दुद का ज़्यादा इस्तेमाल किया गया तो पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक़ कौंसिल में भी जा सकता है। इससे कबल भारत ने पाकिस्तान पर दुनिया को गुमराह करने का इल्ज़ाम आयद करते हुए पाकिस्तान से कहा है कि वो भारत के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत से बाज रहे। भारत की वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान रवीश कुमार ने अपनी एक हालिया प्रेस कॉन्फ्रेंस से ख़िताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान मकबूजा वादी की ख़ुसूसी हैसियत से मुतल्लिक़ भारत के फ़ैसले की हकीकत को तस्लीम करे। पाकिस्तान ने मकबूजा वादी की ख़ुसूसी हैसियत को ख़त्म करने के फ़ैसले के बाद भारत के साथ अपने सफ़ारती ताल्लुकात में कमी का ऐलान किया है
اور بھارت کے سفیر کو ملک سے چلے جانے اور اپنے نامزد سفیر کو دلی نہ بھیجنے کے علاوہ دونوں ملکوں کے ٹرین رابطوں اور تجارت کو معطل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ بھارتی وزارت خارجہ کے ترجمان نے نیوز کانفرنس سے اپنے خطاب میں کہا کہ ان کی حکومت نے دنیا کے کئی ملکوں کے سفیروں اور عالمی تنظیموں کے نمائندوں کو بھارت کی پوزیشن سے روشناس کروایا ہے اور بتایا ہے کہ آرٹیکل 370 سے متعلق تبدیلی بھارت کا مکمل طور پر اندرونی معاملہ ہے اور اس کا تعلق بھارت کے آئین سے ہے جو بھارت کے اقتدار اعلیٰ کے دائرے میں ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان یک طرفہ قدم اٹھا کر اس اندرونی معاملے کو دنیا کے سامنے باہمی رشتے کی پریشان کن صورتحال کے طور پر پیش کر رہا ہے۔ ابھی تک یہ واضح نہیں کہ بھارتی حکومت 370 اور 35A کی دفعات کو آئین سے نکال کر مقبوضہ وادی کی خصوصی حیثیت حتمی طور پر ختم کرنے میں کامیاب ہوگی یا نہیں۔ کیا آئین میں اتنی بنیادی تبدیلی محض صدارتی حکم نامے کے ذریعے لائی جا سکتی ہے؟ اس اقدام کو بھارتی سپریم کورٹ میں پہلے ہی چیلنج کیا جا چکا ہے۔ بھارت میں حزب اختلاف کی تقریباً ہر جماعت نے اس کے خلاف آواز بھی اٹھائی، لیکن مودی کو یہ قدم اٹھاتے ہوئے حقیقی مخالفت کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ سیاسی طور پر دیوالیہ ہو چکی کانگریس کی قیادت کو حالیہ انتخابات میں ذلت آمیز شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ مودی کی سیاست میں صرف طاقت ہی اصول ہے۔ اسی صورتحال میں یہ رسمی بیانات کسی گنتی اور شمار میں نہیں آتے۔ مودی حکومت نے دوسری بار منتخب ہونے کے لیے جو منشور پیش کیا، اس میں مذکورہ آئینی دفعات کا خاتمہ سر فہرست تھا۔ یہی وجہ ہے کہ یہ اقدام ہرگز غیر متوقع نہیں تھا۔ فروری میں پاکستان پر جارحیت کی ناکام کوشش نے بھارت کی جنگی صلاحیتوں کا پول کھول دیا۔ اس میں انہیں جنگی طیاروں سے ہاتھ دھونا پڑا، جبکہ ایک پائلٹ بھی گرفتار ہو گیا۔ اس کے بعد عالمی عدالت انصاف کی جانب سے بھارتی جاسوس کو پاکستان کی فوجی عدالت سے ملنے والی سزا کی توثیق ہو گئی اور بھارت کو صرف جنیوا کنونشن کے تحت قونصل رسائی کی رعایت ہی مل سکی۔ LOC پر مسلسل حملوں سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ بھارت اپنی ان ناکامیوں سے کتنا اضطراب کا شکار ہو چکا ہے۔ اس کے علاوہ وزیر اعظم پاکستان کے کامیاب دورہ امریکہ نے بھارت کی پاکستان مخالف 20 سالہ کوششوں پر پانی پھیر دیا۔ امریکہ نے مقبوضہ وادی کے معاملے پر ثالثی کا کردار ادا کرنے کی خواہش کا اظہار کیا اور کہا کہ مودی نے امریکہ سے درخواست کی ہے کہ وہ اس معاملے کو حل کرانے میں اس کی مدد کرے۔ بظاہر یہی وہ اسباب ہیں جن کی وجہ سے بھارتی حکومت نے جلد بازی میں مقبوضہ وادی کا حتمی حل کرنے کے لیے یہ قدم اٹھایا۔ وادی کی آبادی 70 لاکھ سے بھی کم ہے، جبکہ وہاں 5 لاکھ فوجی تعینات ہیں۔ ان میں مزید 30,000 کا اضافہ کیا گیا۔ سیاحوں کو زبردستی وہاں سے نکالا گیا اور پاک بھارت سرحد پر ہائی الرٹ جاری کیا گیا۔ یہ سبھی اقدامات کسی غیر معمولی پیش قدمی کی نشاندہی کرتے ہیں۔ پوری دنیا میں اس وقت کوئی بے چین اور پریشان حال ملک ہے تو وہ بھارت ہے۔ پاکستان نے اسے ہر محاذ پر ناکام کیا ہے۔ وہ اس وقت بوکھلاہٹ کا شکار ہے۔ زمینی حقائق میں بڑی تبدیلیاں واقع ہوئی ہیں، لیکن بھارتی اقدام سے امید کی ایک کرن یہ بھی پیدا ہوئی ہے کہ یہ مسئلہ بین الاقوامی توجہ کا مرکز بن گیا ہے۔ ہمیں مودی نے ایک سنہری موقع دیا ہے جس کا بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اگر ضرورت پڑے تو فوجی حملہ کر دیا جائے اور بھارت سے مقبوضہ وادی کا علاقہ آزاد کروا لیا جائے۔ ہم جنگ کو خارج از امکان قرار نہیں دے سکتے۔ اگر حالات قابو سے باہر ہو جائیں تو جنگ ناگزیر ہو سکتی ہے۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔